गाइस टीम गॉस्पेल शो में आप सबको खुश आमदीद। रोज बरोज लोग शिफा पा रहे हैं, निजात, शिफा, तब्दीली और इलाही कुव्वत पा रहे हैं। हम खुदा के गहरे प्यार का तजुर्बा कर रहे हैं, खुदा के फजल और पाक रूह की गहरी हजूरी के साथ। गाय और सारा स्टीन की मिनिस्ट्री खुदा की लाजवाल मोहब्बत की अजीम गवाही है, जो बादशाहों का बादशाह, खुदावंदों का खुदा, तख्लीककार और मौजज़ात करने वाला है। खुदा की हजूरी और उसके मौजज़ात को हमारे साथ मिलकर हासिल कर सकते हैं, और मैं उम्मीद करता हूं कि आज भी लोग इनकी गवाही के वसीला से मौजज़ात को हासिल करेंगे। आइए गाय स्टीन को खुशामदीद कहते हैं। सलामती हो गायस्टीन गॉस्पेल शो में सबको खुशामदीद। मैं पूरी उम्मीद हूँ कि आप सब खुदावंद की मोहब्बत और यीशु मसीह के फजल और रूहुल कुद्स की रफाकत के वसीला से पुरुमीद हैं और हौसला मंद हैं। गुज़िश्ता एपिसोड में अजीज़ों, आपने देखा कि मैं बीमारों और आपके मुख्तलिफ हालातों के लिए दुआ कर रहा था, तमाम बीमारियों और मुश्किलात के लिए। और मैं आपकी हौसला अफजाई करना चाहता हूँ कि आप उसे शेयर करें, आप उस वीडियो को दूसरों के साथ और अपने सोशल मीडिया अकाउंट्स पर शेयर करें, ताकि वो लोग शिफा याबी पा सकें। यीशु मसीह के नाम में अगर आप किसी ऐसे शख्स को जानते हैं जिसे शिफा याबी की ज़रूरत है, तो आप उसके साथ ये ज़रूर शेयर करें और उसकी हौसला अफजाई करें, क्योंकि वो मौजज़ा पाने के बहुत करीब है। और आज अजीज़ों, मैं लोगों की बहाली के लिए दुआ करूँगा, ताकि खुदा आपकी ज़िंदगी में वो दरवाजे खोले जिनमें आप खुदा से भरपूरी को लायक तौर से हासिल करें और बरकत पाएं। हमारे गुज़िश्ता एपिसोड्स में आपको इसके मुतल्लिक अजीज़ों बहुत सारा मवाद मिलेगा, और मैं आपकी हौसला अफजाई करता हूं कि आप इनको ज़रूर देखें। मैंने अपनी शख्सी गवाही भी शेयर की है कि किस तरह खुदा ने मुझे निजात बख्शी और मुझे छुड़ाया, बल्कि उसने मुझे बचाया ही नहीं बल्कि मेरी ज़िंदगी मुझे वापस दी। और अब मेरा खूबसूरत ख़ानदान है और मेरे खूबसूरत बच्चे हैं, और हम खुदाउन के फजल और रहम के तले जिंदगी गुजार रहे हैं। मैंने खुदा की भलाई के बारे में बताया है, मैंने ईमान की 3 कुंजियों के बारे में बताया है कि कैसे अपने खुदा पर भरोसा रखना है, अपनी फिक्रों को उस पर डालना है और उस पर यकीन रखना है। हमने ताकत से दौड़ने के मुतालिक सीखा, वो ताकत जो रूहुल कुद्स की डूनामिस ताकत है। और अजीज़ों, हमने डूनामिस लफ्ज़ की तारीख के बारे में भी सीखा। पावर रेसर, आर रिलेशनशिप, ए अनॉइंटिंग, सी कंपेनियनशिप, ई एम्पावरमेंट और आर रेवलेशन, कि किस तरह से हमें एक पावर रेसर बनना है। और फिर हमने फजल की 4 कुंजियों के बारे में सीखा, और हमने वो मसा और उस इख्तियार के बारे में सीखा जो हमें रूहुल कुद्स मुहैया करता है और जो हमें खुदा से तोहफे के तौर पर मिला है, ताकि हम उसके वसीला से लोगों को बचा सकें, निजात दिला सकें। तो गुज़िश्ता पैगामात में ये सब था। तो अजीज़ों, आज मैं आपको खुदा का कलाम सुनाऊंगा, आपको गवाहियाँ सुनाऊंगा और आपके प्यारों के लिए दुआएं करूंगा। और मैं उम्मीद करता हूं कि आप सब हौसलामंदी पाएंगे और इस एपिसोड के आखिर में आप बेहतर महसूस करेंगे। आप उससे बेहतर महसूस करेंगे जैसे आप पहले महसूस कर रहे थे। और अगर मैं ये कर पाता हूं तो मैंने अपना काम कर दिया। मैं आपको बेहतर महसूस करवाना चाहता हूं। अगरचे आप 10 में से 10% ठीक हो, फिर भी आप बेहतर महसूस करेंगे। आप इस एपिसोड के बाद खुद को बेहतर महसूस करेंगे, और इस एपिसोड के बाद आप खुद को रूहुल कुद्स से भरा हुआ महसूस करेंगे। अगर आप बेहतर महसूस नहीं कर रहे और अगर आप बेहतर महसूस कर रहे हैं, तो मैं आपसे ये दावा करता हूं कि इस एपिसोड के आखिर में आप बेहतरीन महसूस करेंगे। उसकी जी उठने की कुदरत के वसीला से, जिसने मसीह यीशु को मुर्दों में से जिलाया, वो तुम्हारे फानी बदनों को भी अपने रूह के वसीला से जिंदा करेगा। उसके लिए कुछ भी नामुमकिन नहीं है। यिर्मयाह 32:17, ओ ऐ खुदावंद, देख तूने अपनी अजीम कुदरत और अपने बुलंद बाजू से आसमान और जमीन को पैदा किया, और तेरे लिए कोई काम मुश्किल नहीं है। तेरे लिए कोई काम मुश्किल नहीं है। तेरे लिए कोई काम मुश्किल नहीं है। यिर्मयाह 32:17। तो चलिए मिलकर दुआ करते हैं। खुदावंद खुदा, तेरा शुक्र हो। यीशु मसीह, तेरा शुक्र हो। रूहुल कुद्स, तेरा शुक्र हो। मैं रूह में ये जानता हूँ कि लोगों को शिफा याबी और बहाली की ज़रूरत है और खुशखबरी को सुनने की ज़रूरत है। उनकी जिंदगियों में खुशखबरी की कमी है। मैं दुआ करता हूँ कि तू उनके दिलों को छू, और मैं तुझसे इल्तिजा करता हूँ कि तू उनके जिस्म के हर हिस्से को खुदावंद शिफा दे, हर एक हिस्से को यीशु के नाम में शिफा पाएं। खुदावंद, मेरे जरिए उनसे कलाम कर, उनको छू, और ये तेरी मर्जी के मुताबिक हो, क्योंकि तू भलाई पैदा करता है और तू भला खुदा है। ऐ खुदावंद, हम तुझे दावत देते हैं
اے خداوند ہم تجھے اس جگہ پر اس ایپیسوڈ میں دعوت دیتے ہیں، وہ کر جو تو کرنا چاہتا ہے۔ ہم تیرا نام بلند کرتے ہیں اور اے خداوند ہم اوپر کی جانب صرف تجھے ہی دیکھتے ہیں۔ اے خداوند تیرا نام جلال پائے، تو جلال پائے یسوع مسیح کے نام سے۔ خدا آپ کو برکت دے، آمین۔ تو آج میں جلدی سے آپ کے ساتھ ایک گواہی شیئر کروں گا۔ جیسا کہ میں نے پہلے بھی بتایا تھا، ہمیں بہت سی گواہیاں موصول ہوئی ہیں۔ ہم نے لوگوں کو ویل چیئر سے اٹھتے ہوئے دیکھا ہے، ہم نے بہرے کانوں کو سنتے ہوئے دیکھا ہے، ہم نے اندھی آنکھوں کو دیکھتے ہوئے دیکھا ہے، اور ایک دفعہ تو ایک عورت میرے بازوؤں میں تقریباً دم توڑ چکی تھی اور اس نے طاقت اور قوت پائی اور وہ زندہ ہو گئی یسوع مسیح کے نام میں۔ اور ڈاکٹرز نے ان کے ٹیسٹ کیے اور بتایا کہ سب کچھ کلیئر ہے، کچھ بھی باقی نہیں رہا یسوع مسیح کے نام میں، اور یہ یسوع کی وجہ سے ہے، یہ یسوع مسیح کی بدولت ہے۔ اور آج آپ کے ساتھ میں ایک گواہی کو عزیزوں شیئر کرنے والا ہوں، اور پھر میں آپ کے لیے دعا کروں گا۔ یہ ایک شاندار عورت ہیں اور کہتی ہیں کہ خدا نے مجھے کمر درد سے شفا دی ہے۔ مجھے کمر میں شدید درد تھی، اور یہ اتنی شدید تھی کہ میں چلنے پھرنے سے قاصر تھی، اور یہ اتنی شدید تھی کہ میں بیٹھ بھی نہیں پاتی تھی، اور اس شدید درد کی وجہ سے میں لوگوں کے ساتھ مل نہیں پاتی تھی، اور اس کی وجہ سے میں مایوسی اور ڈپریشن میں مبتلا ہو گئی۔ میں ہر وقت درد میں رہتی تھی اور یہ درد میری زندگی کو نقصان پہنچا رہی تھی، اور مجھ میں اتنی بھی قوت نہیں تھی کہ میں اپنے روزمرہ کے کام کر پاؤں۔ یہ بہت شدید اور مایوس کن تھا۔ میں بائبل سٹڈی میں تھا اور کنیکٹ گروپ لیڈر نے کہا کہ کیا میں کسی کے لیے دعا کروں؟ تو میں نے کہا ہاں، میری کمر کے لیے۔ میں نے تفصیل سے بتایا کہ مجھے کمر کے کیا مسائل ہیں۔ تو جب میری باری آئی تو کنیکٹ گروپ لیڈر نے میری کمر کے لیے دعا کی، اور جب انہوں نے ہاتھ اٹھا کر دعا کرنا شروع کی تو میں نے امن کی لہروں کو خود پر آتے دیکھا اور مجھے صاف کرتے دیکھا، اور وہ مجھے پاک کر رہی تھی، اور میں نے اپنی کمر میں گرماہٹ محسوس کی۔ دعا کے ختم ہونے کے بعد میں نے اپنا سر اٹھایا تاکہ میں اپنی کمر کو سیدھا کر کے چیک کر سکوں، تو میں نے چٹکنے کی آواز سنی، اور میں نے اپنا سر دائیں بائیں ہلایا اور مجھے کوئی درد نہ تھی۔ میں اپنے کندھوں کو دیکھ رہا تھا، ان میں کسی قسم کا کھچاؤ نہیں تھا، پٹھوں کا کھچاؤ دور ہو گیا تھا۔ اور پھر بائبل سٹڈی ختم ہونے کے بعد میں اپنی جگہ سے اٹھا اور میں نے چلنا پھرنا شروع کیا، اور میں نے یہ محسوس کیا کہ کوئی درد باقی نہیں ہے، اور اس رات میں نے شفا یابی پائی۔ اور میں سارا جلال خدا کو دینا چاہتا ہوں کہ یسوع مسیح آج بھی معجزات کرتا ہے۔ یسوع 2000 سال پہلے بھی شفا دیتا تھا، اور وہ آج بھی شفا دے رہا ہے۔ وہ کل، آج، بلکہ اب تک عزیز و یکساں خدا ہے۔ خدا آپ کو برکت دے گائے اینڈ سیرا۔ عزیزو، یہ شاندار گواہی ہے، اور آج بھی عزیزو میں شفا یابی کے لیے دعا کروں گا۔ ہمیں بہت سی ای میلز اور ہمیں بہت سے میسیجز موصول ہوئے ہیں جس میں کہا گیا ہے کہ ہمارے لیے دعا کریں۔ تو آج میں ان تمام لوگوں کے لیے دعا کروں گا جنہیں آزادی اور بحالی چاہیے۔ عزیزو، صبر کر کے اس سے برکات پائیں۔ خداوند تیرا شکر ہو، خداوند تیرا شکر ہو، خداوند تیرا شکر ہو، خداوند تیرا شکر ہو، خداوند تیرا شکر ہو۔ لیکن خداوند کا انتظار کرنے والے اسرنو زور حاصل کریں گے، وہ کعبوں کی مانند بالوں پر سے اڑیں گے، وہ دوڑیں گے اور نہ تھکیں گے، وہ چلیں گے اور ماندہ نہ ہوں گے۔ خداوند تیرا شکر ہو۔ اے خداوند، ان تمام کے دلوں کو چھونے کے لیے تیرا شکر ہو۔ وہ بھلا باپ ہے، وہ محبت کرنے والا باپ ہے۔ کچھ لوگ مجھ سے پوچھتے ہیں کہ کیا خدا مجھے شفا دے گا؟ کیا خدا مجھے آزاد کرے گا؟ دیکھیں، میں آپ کو بتانا چاہتا ہوں، اگر میری بیٹی یا پھر میرا بیٹا شدید قسم کی بیمار ہیں اور وہ بیڈ پر لیٹے ہوئے ہیں، تو میں کبھی بھی باہر امن سے نہیں بیٹھوں گا اور یہ نہیں کہوں گا کہ ہاں اس کو اس سے سیکھنا چاہیے، انہیں صبر سیکھنا چاہیے، انہیں سیکھنا چاہیے کہ حالات سے کیسے لڑتے ہیں، یہ کچھ بھی ہو سکتا ہے۔ دیکھیں عزیزوں، میں ایسا ہرگز نہیں کروں گا، بلکہ عزیزوں میں وہ سب کچھ کروں گا جو کہ میرے اختیار میں ہے۔ میں ان کو 100% تحفظ دوں گا۔ دیکھیں، اگر میں انسان ہوتے ہوئے اپنے بچوں کے لیے ایسا سوچتا ہوں تو کیا خدا اپنے لوگوں کو اچھی چیزیں نہیں دے گا؟ وہ آپ کے لیے بھلائی پیدا کرتا ہے، وہ آپ کو شفا دیتا ہے، وہ ہمیشہ یہ چاہتا ہے کہ آپ اچھی زندگی گزاریں۔ خدا ہمیشہ ہی یہ چاہتا ہے کہ آپ شفا یابی اور بحالی کی زندگی گزاریں۔ خدا بھلائی پیدا کرتا ہے، ابلیس ہمیشہ بگاڑ پیدا کرتا ہے۔ خدا بھلا ہے، ابلیس برا، اور ہم ہمیشہ فتح مند ہوتے ہیں یسوع مسیح کے نام سے۔ خدا کی تعریف ہو، ہاللویہ، آمین۔ دیکھیں، یہ ایک مثال تھی، اور دوسری مثال یہ ہے، ہم نے خدا کی محبت کے اطمینان میں رہنا ہے اور خدا کی محبت میں صبر کرنا ہے۔ ٹریڈ میل سے اتر آئیں اور چیزوں کے پیچھے بھاگنا عزیزوں بند کر دیں۔ دیکھیں، خدا آپ سے پیار کرتا ہے، آپ جیسے بھی ہیں۔
عزیزوں، آپ جیسے بھی ہیں خدا آپ سے پیار کرتا ہے، آپ کو سب چیزیں حاصل ہوتی ہیں۔ عزیزوں، غور کریں، جب میری بیٹی اور میرا بیٹا اسکول جاتے ہیں تو انہیں کسی بھی چیز کو مانگنے کی ضرورت نہیں پڑتی۔ وہ گڑ گڑاتے نہیں، وہ مانگتے نہیں، وہ ان چیزوں کو حاصل کرنے کے لیے گڑ گڑاتے نہیں جو میں اور میری بیوی ان کو دیتے ہیں۔ وہ انتظار کرتے ہیں۔ دیکھیں، وہ یہ جانتے ہیں کہ ہم ان سے پیار کرتے ہیں اور ان کی ضروریات کو پورا کریں گے، کہ ہم ان کو کپڑے دیں گے، ہم ان کو خوراک دیں گے اور ہم ان کو ان کی پاکٹ منی بھی دیں گے۔ دیکھیں، ان کو ان چیزوں کے لیے گڑ گڑانا نہیں پڑتا۔ اور اسی طرح سے ہمارا آسمانی باپ ہے، وہ ہماری ضروریات سے عزیزوں واقف ہے، اور ہم دلیری سے خدا کے تخت کے سامنے آ سکتے ہیں کیونکہ یسوع مسیح نے ہمارے لیے اپنی جان کا فدیہ دیا ہے، اور ہم دلیری سے خدا کے تخت کے سامنے آ سکتے ہیں۔ خدا پر غصہ نہیں ہے، وہ آپ سے پیار کرتا ہے، وہ آپ سے ناراض نہیں ہے۔ دیکھیں، وہ آپ سے ناراض نہیں ہے، وہ آپ سے پیار کرتا ہے، وہ آپ سے پیار کرتا ہے اور آپ اس سے بدل نہیں سکتے۔ وہ آپ سے پیار کرتا ہے، وہ آپ سے پیار کرتا ہے، اور وہ آپ کے لیے ہے۔ تو عزیزوں، میں نے آپ کو 2 مثالیں دیں۔ دیکھیں عزیزوں، اگر میں ایک ناکامل انسان ہوتے ہوئے اپنے بچوں کا اس قدر خیال رکھ سکتا ہوں تو ہمارا عزیزوں آسمانی باپ ہمارا کس طرح سے خیال رکھتا ہے، غور کریں۔ اگر میں اپنے بچوں کو اچھی چیزیں دینا جانتا ہوں تو ہمارا آسمانی باپ بھی اپنے بچوں کو اچھی چیزیں دینا جانتا ہے، وہ آپ کی بھلائی چاہتا ہے۔ تو اے باپ، ان سب کے لیے تیرا شکر ہو، تیرا شکر ہو۔ اے باپ خداوند تیرا شکر ہو، اے روح القدس تیرا شکر ہو، یسوع مسیح تیرا شکر ہو۔ اے خداوند، میں ان تمام لوگوں کے لیے تیری شکر گزاری کرتا ہوں، اور میں ان تمام کے لیے خداوند تیرا تازہ مسا تیری قدرت کو مانگتا ہوں۔ انہیں اسی وقت بھر، اسی وقت بھر، اسی وقت بھر، اسی وقت بھر۔ ان کو سر تا پاں، دائیں بائیں، اوپر نیچے، آگے پیچھے سے اپنے پاک لہو سے مسا کر۔ میں تیری شفا بخش قوت کو ابھی اور اسی وقت ان پر ظاہر کرتا ہوں۔ سر تا پاں، دائیں بائیں، اوپر نیچے، آگے پیچھے سے انہیں بھر، انہیں بھر، انہیں بھر۔ ابھی اور اسی وقت بھر۔ روح القدس، میں تجھے ظاہر کرتا ہوں، ظاہر کرتا ہوں، ظاہر کرتا ہوں۔ دیکھیں، اگر کوئی ایسا شخص ہے جو یہ سمجھتا ہے کہ اس کے مسائل بہت بڑے ہیں، دیکھیں اگر آپ مسئلوں کو بڑا سمجھتے ہیں تو خدا پھر چھوٹا ہے۔ دیکھیں، میں آپ کو بتانا چاہتا ہوں، آپ کے مسئلے نہیں بلکہ خدا بڑا ہے۔ اس کے پاس وہ سب کچھ ہے جس کی آپ کو ضرورت ہے۔ دیکھیں، اس کے پاس تھوڑی سی یا پھر مختصر طاقت نہیں۔ جس طرح سے بلب ٹمٹماتے ہیں عزیزو، اس کے پاس اس طرح کی طاقت نہیں۔ اس کے پاس دنیا کی ساری طاقت ہے، اور وہی طاقت ابھی اور اسی وقت عزیزو آپ پر آئے۔ یسایہ 43:5، حالانکہ وہ ہماری خطاؤں کے سبب سے گھائل کیا گیا اور ہماری بدکاری کے باعث کچلا گیا، ہماری ہی سلامتی کے لیے اس پر سیاست ہوئی۔ پہلا پطرس 2:24، وہ آپ ہمارے گناہوں کو لیے ہوئے صلیب پر چڑھ گیا تاکہ ہم گناہوں کے اعتبار سے مر کر راست بازی کے اعتبار سے جیے۔ زبور 107:20 آیت۔ وہ اپنا کلام نازل فرما کر ان کو شفا دیتا ہے اور ان کو ان کی ہلاکت سے رہائی بخشتا ہے۔ زبور 103 اس کی 3 آیت۔ وہ تیری ساری بدکاری کو بخشتا ہے۔ ابھی اور اسی وقت میں آپ کے لیے شفا یابی کو جاری کرتا ہوں۔ کینسر یسوع مسیح کے نام سے جاتا رہے۔ روح القدس، میں تجھے ظاہر کرتا ہوں، تیری شفا بخش قوت ظاہر ہو۔ میں تیری قدرت کو ہر ایک پٹھے، ہر ایک ہڈی پر ظاہر کرتا ہوں۔ اور آزادی کے لیے تیرا شکر ہو، آزادی کے لیے تیرا شکر ہو، آزادی کے لیے تیرا شکر ہو۔ بس اگر بیٹا تمہیں آزاد کرے گا تو تم واقعی آزاد ہوگے، اور خدا روح ہے، اور جہاں کہیں خداوند کا روح ہے وہاں آزادی ہے، جہاں کہیں خداوند کا روح ہے وہاں آزادی ہے۔ 2 کرنتھیوں 3:17 میں مرقوم ہے۔ خدا آپ کے ساتھ ہے۔ تو ابھی اور اسی وقت میں روح القدس کو آپ پر ظاہر کرتا ہوں، ظاہر کرتا ہوں، ظاہر کرتا ہوں۔ روح القدس ظاہر ہو، ظاہر ہو، ظاہر ہو، ظاہر ہو، ظاہر ہو، شفا بخش قوت کے ساتھ، ابھی اور اسی وقت، ابھی اور اسی وقت، ابھی اور اسی وقت۔ خداوند تیرا شکر ہو۔ میں دیکھ رہا ہوں کہ کوئی ایسا شخص ہے جو آج یہ ایپیسوڈ دیکھ رہا ہے اور وہ طلاق سے گزر رہا ہے۔ کوئی ایسا شخص ہے جو طلاق کی حالت سے گزر رہا ہے۔ میں جانتا ہوں کہ یہ کلام خدا کی طرف سے ہے۔ دیکھیں، آپ خود کو دوش نہ دیں، آپ خود کو دوش نہ دیں، آپ بار بار خود کو دوش نہ دیں۔ آپ کو آگے بڑھنا ہے۔ دیکھیں عزیزو، اس لیے گاڑی کا سامنے والا مرر ریئر ویو مرر سے 50% بڑا ہوتا ہے، کیونکہ آپ کو آگے دیکھنا ہوتا ہے۔ آپ اپنے ماضی سے سیکھ سکتے ہیں، مگر آپ کو مستقبل کو دیکھنا ہے، اور آپ کو پر امید رہنا ہے۔ آپ کو عزیزو ہر وقت پر امید رہنا ہے۔ وہ آپ سے پیار کرتا ہے، پس اب جو مسیح یسوع میں ہیں ان پر سزا کا حکم نہیں، کیونکہ زندگی کے روح کی شریعت نے یسوع مسیح میں گناہ اور موت کی شریعت سے آزاد کر دیا۔
दूसरा क्रंथियों 5:17, इसलिए अब जो मसीह में है वो नया मखलूक है, पुरानी चीजें जाती रही, देखो वो नई हो गई। दूसरा क्रंथियों 5:21, जो गुनाह से वाकिफ न था उसी को उसने हमारे वास्ते ठहराया ताकि हम उसमें होकर खुदा की रास्तबाजी हो जाएं। देखिए, मेरी बीवी भी तलाक याफ्ता थी इससे पहले कि उसकी मेरे साथ शादी होती। देखिए, मैं आपको बताना चाहता हूं कि खुदा तलाक से नफरत करता है और मेरी बीवी ने इस पर एक किताब लिखी है और आप इस किताब को देख सकते हैं। इसका उन्वान है स्पिरिचुअल हीलिंग आफ्टर डिवोर्स और आप इसे अमेज़न पर दरियाफ्त कर सकते हैं। बस आपको लिखना होगा सारा स्टीन हीलिंग। और मैं आपकी हौसला अफजाई करना चाहता हूं कि आप इस किताब को ज़रूर पढ़ें और इसके अंदर ऐसा बहुत सा मवाद है जो आपके लिए मुअस्सर साबित होगा और आप खुदा की मोहब्बत और उसकी बहाली की ताकत को जानेंगे। और इस किताब में एक चैप्टर है जिसमें मेरी भी गवाही मौजूद है। आप मेरी गवाही भी पढ़ सकते हैं। मैं आपकी हौसला अफजाई करना चाहता हूं कि आप एक दफ़ा इस किताब को ज़रूर पढ़ें। अजीज़ों, आप खुद को मुलजिम ना ठहराएं, ये आपकी ज़िंदगी में से जाता रहे। गुनाह का एहसास आपकी ज़िंदगी में से जाता रहे। गुनाह का एहसास आपकी ज़िंदगी में से जाता रहे। रूहुल कुद्स मैं तुझे जाहिर करता हूँ, जाहिर करता हूँ, जाहिर करता हूँ, जाहिर करता हूँ, जाहिर करता हूँ। खुदा आपके लिए मंसूबा रखता है, खुदा आपके लिए मंसूबा रखता है और हमको मालूम है कि सब चीज़ें मिलकर खुदा से मोहब्बत रखने वालों के लिए भलाई पैदा करती हैं। खुदाउन तेरा शुक्र हो, खुदाउन तेरा शुक्र हो, ऐ खुदाउन तेरा शुक्र हो तमाम हड्डियों की शिफा के लिए, तमाम पट्ठों की शिफा के लिए और जिस्म के हर एक हिस्से को शिफा देने के लिए खुदावन तेरा शुक्र हो। और ये सिर्फ तेरी पाक मर्जी के मुआफिक हो, यीशु मसीह के नाम से, आमीन। ऐसा ही हो। खुदावन तेरा शुक्र हो, खुदावन तेरा शुक्र हो। अजीजों, खुदावन मुझसे ये कलाम कर रहा है कि कोई है जिसे समझ की ज़रूरत है। कोई चाहता है कि वो जाने कि वो किस तरह से आगे बढ़े और वो क्या करे, कौन सा रास्ता इख्तियार करे। कलाम में लिखा है, अपने सब काम खुदावंद पर छोड़ दे तो तेरे इरादे कायम रहेंगे। इमसाल 16:3 में मरकूम है। ज़बूर 37:5 में लिखा है, अपनी राह खुदावंद पर छोड़ दे और उस पर तवक्कुल कर। अपनी राह खुदावंद पर छोड़ दे और उस पर तवक्कुल कर, वही सब कुछ करेगा। अपनी राह खुदावंद पर छोड़ दे, सारे दिल से खुदावंद पर तवक्कुल कर और अपने फहम पर तकिया ना कर। अपनी सब राहों में उसको पहचान और वो तेरी रहनुमाई करेगा। मैं जानता हूं कि लोग देख रहे हैं और लोग ये जानना चाहते हैं कि उन्हें कौन सा रास्ता इख्तियार करना है, और मैं जानता हूं कि वो मुझे देख रहे हैं और वो नहीं जानते कि कौन सा रास्ता इख्तियार करना है। तो मैं आपको बताना चाहता हूं कि खुदा आपको फहम और हिकमत फराहम करेगा और खुदावंद मुझे बता रहा है कि आप रास्ता इख्तियार कर सकते हैं। आप इख्तियार कर सकते हैं, मगर आप समझ नहीं पा रहे और आप बहुत सारा दबाव महसूस कर रहे हैं और आप ये सोच रहे हैं कि ये दबाव आपके लिए बहुत ज़्यादा है, मगर आप रास्ता इख्तियार कर सकते हैं। आपको बस इसे खुदा पर छोड़ना है। आपको बस इसे खुदा पर छोड़ना है। आपको बस इसे खुदा पर छोड़ना है। देखिए, जब मैं बेसबॉल खेलता था और मैंने इसके बारे में मुकम्मल तौर पर ट्रेनिंग हासिल की मेरे बच्चे होने से पहले, और मैं चाहता हूं कि मैं फिर से बेसबॉल खेलूं। खुदा की तारीफ हो। देखिए, मैं आपको बताना चाहता हूं, अगर आप बेंच प्रेस पर वेट उठा रहे हैं तो आप इसे 2 तरीकों से नहीं उठा सकते। आप सही से नहीं उठा पाएंगे। ये खुदा का कलाम किसी के लिए है। अगर आप 2 तरीकों से किसी चीज को पकड़ेंगे तो अजीजों, तो आप कभी भी उसे सही तरह से उठा नहीं पाएंगे। ये आपसे गिर भी सकता है। आपको ताकत दरकार है और एक तरीका दरकार है जिससे आप उस वेट को सही तरीके से उठा पाएं। एक तरीका इस्तेमाल करें। ज़बूर 46 में मरकूम है, खामोश हो जाओ और जान लो मैं खुदा हूं, मैं कौमों के दरमियान सरबुलंद होऊंगा, मैं सारी ज़मीन पर सरबुलंद होऊंगा। खामोश हो जाओ का इब्रानी में तर्जमा है जाने दो, जाने दो, जाने दो। मायूसी और डिप्रेशन को जाने दो। उन तमाम चीज़ों को जाने दो जो कि आपको पाक जिंदगी में जाने से रोकती हैं। यीशु के नाम में खुदा, मैं इन तमाम लोगों के लिए तेरी शुक्रगुजारी करता हूँ और मैं इनके लिए आज़ादी मांगता हूँ। आज़ादी, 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 आज़ादी। ऐ खुदावन, तू इनको आज़ाद कर अभी और इसी वक्त। मैं इनकी नस्ली लानतों को तोड़ता हूँ। हर कोई जो आज देख रहा है, यीशु मसीह नासरी के नाम में मैं तोड़ता हूँ। यीशु मसीह के नाम में ऐसा हो। मैं तमाम लानतों को यीशु मसीह के नाम में तोड़ता हूँ। तमाम बदरूहों को यीशु मसीह के नाम में निकालता हूँ। तमाम किस्म की जादूगरी को यीशु मसीह के कादिर नाम में निकालता हूँ। बदरूहें निकल जाएं, भाग जाएं, दफा हो जाएं यीशु मसीह के नाम में।
مجھے یسوع مسیح کے نام میں تمام طریقی پر اختیار بخشا گیا ہے اور میں تمام بیماریوں کو یسوع مسیح کے نام میں نکالتا ہوں۔ نسلی لعنتیں یسوع مسیح کے نام سے ٹوٹ جائیں۔ کوئی ایسے گناہ جو آپ نے کیے ہیں اور آپ کے باپ دادا نے کیے ہیں اور آپ پر غلط چیزیں بولی گئی ہیں، میں ان تمام چیزوں کو یسوع مسیح کے نام سے توڑتا ہوں اور میں ان جگہوں میں خدا کے کلام کو بھرتا ہوں۔ روح القدس تو ظاہر ہو، ظاہر ہو، ظاہر ہو، ظاہر ہو، ظاہر ہو، تو ظاہر ہو، ظاہر ہو، ظاہر ہو، ظاہر ہو، ظاہر ہو، تیری شفا بخش قوت ظاہر ہو، تیرا نور ان کی زندگیوں میں سیلاب کی مانند آئے۔ روح القدس میں تجھے ظاہر کرتا ہوں، ظاہر کرتا ہوں۔ روح القدس میں تجھے لہروں کی مانند ظاہر کرتا ہوں، لہروں کی مانند ظاہر کرتا ہوں۔ روح القدس تو ظاہر ہو، ظاہر ہو، ظاہر ہو، ظاہر ہو، تیری شفا بخش قوت ظاہر ہو۔ ہر وہ چیز جو خدا کی طرف سے نہیں، ہر وہ چیز جو آپ کو عزیزو باندھے ہوئے ہے، ہر ایک نشہ یسوع کے قادر نام میں جاتا رہے، اور میں شفا کو ظاہر کرتا ہوں، اور میں آپ کی زندگی میں مکمل بحالی اور آپ کی زندگی میں اور آپ کے خاندان میں شفا یابی مانگتا ہوں۔ آپ وہ بنیں گے جو جوؤں کو توڑیں گے، آپ وہ شخص ہوں گے جو جوؤں کو توڑیں گے۔ خدا آپ کے ساتھ ہے اور وہ آپ کے لیے ہے، خدا آپ کے ساتھ ہے اور وہ آپ کے لیے ہے۔ کامیابی قریب ہے، کامیابی قریب ہے۔ آپ جوؤں کو توڑنے والے بنیں گے، آپ جوؤں کو توڑیں گے، آپ جوؤں کو توڑنے والے بنیں گے، آپ اپنے خاندان کے لیے زیتون بنیں گے۔ خداوند تیرا شکر ہو۔ میں ان لوگوں کے تمام خاندانوں کے لیے دعا کرتا ہوں کہ نسلی لعنت سے ان کی زندگیوں میں سے جاتی رہیں، اور یہ خدا کی طاقت اور اس کی قوت سے بھریں اور بڑھتے جائیں۔ روح القدس تو ظاہر ہو، ظاہر ہو، ظاہر ہو، ظاہر ہو، تیری شفا بخش قوت ظاہر ہو۔ اسے حاصل کریں، آپ اسے حاصل کریں۔ آپ بلائے گئے ہیں، آپ مقرر کیے گئے ہیں، آپ مسح شدہ ہیں، آپ پاک ہیں، اور یہ سب کچھ آپ مسیح پر ایمان لانے کی بدولت ہیں۔ ہر ایک جو آج دیکھ رہا ہے، میں آپ کے لیے بحالی کو مانگتا ہوں۔ خداوند تیرا شکر ہو، خداوند تیرا شکر ہو۔ بہت سارے لوگ آج دیکھ رہے ہیں اور وہ جانتے ہیں کہ خدا ان سے پیار کرتا ہے، اور ان میں سے کچھ لوگ ایسے بھی ہیں جو شک کرتے ہیں کہ خدا ان سے پیار نہیں کرتا۔ وہ شک کرتے ہیں کہ خدا انہیں پیار نہیں کرتا۔ دیکھیں، یہ آپ ہیں اور آپ پھول لیتے ہیں اور آپ کرتے ہیں وہ مجھے پیار کرتا ہے، وہ مجھے پیار نہیں کرتا، وہ مجھے پیار کرتا ہے، وہ نہیں کرتا، وہ مجھے پیار کرتا ہے، وہ نہیں کرتا، وہ مجھے پیار کرتا ہے، وہ نہیں کرتا۔ میں آپ کو بتانا چاہتا ہوں، دیکھیں یہ آپ ہیں، خدا آپ سے پیار کرتا ہے۔ خدا مجھے بتا رہا ہے کہ آپ کے پاس ایک گلاب کا خوبصورت پھول ہے، اور آپ اسے لے کے بس یہی کہیں گے، وہ مجھ سے پیار کرتا ہے، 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 وہ مجھے پیار کرتا ہے، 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 وہ مجھ سے پیار کرتا ہے، وہ مجھ سے پیار کرتا ہے۔ پرجوش ہوں کہ خدا آپ سے بے پناہ پیار کرتا ہے۔ آپ اس پر ہرگز شک نہ کریں، اور آپ اس محبت کو عزیز و صلیب پر دیکھ سکتے ہیں۔ یسوع زمین پر اپنی مرضی سے آیا اور ایک بچے کی مانند پیدا ہوا، اور اس پر سیاست ہوئی، اسے شرمندہ کیا گیا، اور وہ میرے اور آپ کے گناہوں کے لیے صلیب پر چڑھ گیا، اور اسے کوڑے لگائے گئے، اور اس نے صلیب پر آپ کے اور میرے لیے جان دی، اور دشمن کو شکست دے کر، دشمن کا تمسخر اڑا کر 3 دن بعد مردوں میں سے جی اٹھا۔ جیسا کہ اس نے کہا تھا، میں جاتا ہوں اور آسمان پر تمہارے لیے جگہ تیار کرتا ہوں، تاکہ تم میرے ساتھ ہمیشہ کی زندگی حاصل کر سکو۔ اس نے یہ آپ کے لیے کیا۔ اگر آپ یسوع کی محبت پر شک کرتے ہیں تو آپ صلیب کی طرف نگاہ کریں، اس کی صلیب کو دیکھیں۔ مسیحی ہونے کے طور پر آپ کو جاننا ہوگا کہ خدا آپ سے بے حد پیار کرتا ہے، اور اگر آپ نئے سرے سے پیدا ہوئے تو خدا آپ سے پیار کرتا ہے۔ دیکھیں، اگر آپ نے یسوع مسیح کو اپنا شخصی نجات دہندہ قبول کیا ہے تو عزیزو جان لیں کہ خدا آپ سے پیار کرتا ہے، اور آپ اسے بدل نہیں سکتے۔ وہ آپ سے پیار کرتا ہے، وہ آپ سے پیار کرتا ہے۔ اور اس ایپیسوڈ کے عزیزو آخر میں ایک چھوٹی سی ویڈیو ہے، عزیزو آپ اسے دیکھ کر اپنے دلوں میں یسوع مسیح کو قبول کریں، اور میں چاہتا ہوں کہ آپ وہ دعا میرے ساتھ مل کر دہرائیں اور اسے اپنے دل میں آنے کی جگہ دیں، اسے اپنا سب کچھ دے دیں، اپنا سارا فخر یسوع مسیح کو عزیزو دے دیں، اور وہ آپ کو اپنی محبت سے بھر دے گا، اور اس کی محبت سیلاب کی مانند آئے گی۔ اور ایک خاص چیز جو کہ ہر مسیحی کو جاننی چاہیے کہ خدا اس سے بے حد پیار کرتا ہے۔ دیکھیں، یہ اس طرح نہیں کہ ہم کتنی محبت خدا سے کرتے ہیں، ہم اس میں ناکام ہیں، مگر عزیزو خدا ہم سے کامل محبت رکھتا ہے، اور وہ کبھی بھی بھولتا نہیں، اس کی محبت کامل ہے۔ دیکھیں، لوگ بھول سکتے ہیں، اور یہ عام بات ہے کیونکہ ہم کامل نہیں، مگر خدا کامل ہے۔ وہ آپ کے ساتھ ہے، اور وہ آپ کے لیے ہے، اور وہ آپ سے پیار کرتا ہے۔ تو عزیزو، آج میں آپ کے لیے بحالی اور شفا یابی کی دعا کرتا ہوں۔ ہر اس شخص پر جو آج مجھے دیکھ رہا ہے، پوڈ کاسٹ کے ذریعے، ویڈیو کے ذریعے، سوشل میڈیا کے ذریعے،
सूबेदार ने खुदावन से कहा था कि खुदावन बस तू कह ही दे तो मेरा खादम शिफा पा जाएगा, और मेरे पास ये इख्तियार है कि मैं बीमारों को अच्छा करूं, मुर्दों को जिंदा करूं, कोढ़ियों को शिफा दूं और बदरूहों को निकालना तुमने मुफ्त पाया, मुफ्त देना। यीशु के निजात बख्श नाम में, सिर्फ और सिर्फ यीशु के जलाल के लिए। तो मैं अभी शिफा याबी को आप पर जाहिर करता हूँ और मैं खुदा की मोहब्बत को आप पर जाहिर करता हूँ। आज़ाद हों यीशु के नाम में, जान लें कि खुदा आपसे प्यार करता है। मैं उन तमाम दुआओं को जो कि आपने भेजी हैं यीशु मसीह के कादिर नाम में उन पर मोहर करता हूँ, और यीशु मसीह के कादिर नाम में ऐसा ही हो। ज़बूर 36:5 ऐ खुदावंद आसमान तेरी शफ़क़त है और तेरी वफादारी अफलाक से बुलंद है। ज़बूर 36:7 ऐ खुदावंद तेरी शफ़क़त क्या ही बेशकीमती है, बनी आदम तेरे बाजुओं के साए के नीचे पनाह लेते हैं। ज़बूर 36:8 आज़मा कर देख खुदा कैसा मेहरबान है, मुबारक है वो आदमी जो खुदा पर तवक्कुल करता है। ज़बूर 108:4 क्योंकि तेरी शफ़क़त आसमान से बुलंद है और तेरी सच्चाई अफलाक के बराबर। अजीज़ो आप जानें और देखें कि खुदा भला है। आप उसे जानें, उसे देखें, उसे चखें। देखें, आप किसी भी रेस्टोरेंट में जाते हैं तो आप खाने को चखते हैं, आप खाने से पहले उसको चखते हैं। देखिए खुदा आपके साथ है और वो आपके लिए है। खुदा तेरा शुक्र हो, मैं इन तमाम लोगों को तेरे लहू में लपेटता हूं और ये तेरे मसा और तेरी ताकत को चखें और बरकत पाएं। उम्मीद करता हूं कि आप हौसलामंद हैं। मैं हर एक दुआ को यीशु के लहू में छुपाता हूं, यीशु के नाम में, आमीन। अजीजों, गायस्टीन गॉस्पेल शो में आज शामिल होने के लिए शुक्रिया। मैं दुआगो हूं कि आप हौसलामंद हैं और आप कुव्वतमंद हैं और आप बचाए गए हैं, आप मोहर किए गए हैं, आप मसाशुदा हैं, आप पाक हैं, आप मुकद्दस हैं, बचाए गए हैं, नए सिरे से पैदा हुए हैं और रूह से भरे हुए हैं। अगले हफ्ते हमारे साथ जरूर शामिल हों। रूहुल कुद्स की कुदरत के वसीला से हमारे पास आपके लिए अजीजों बहुत सी टीचिंग्स हैं और अगले हफ्ते हम ये सीखेंगे कि बीमारों के लिए किस तरह से दुआ की जाए। तो अगले हफ्ते जरूर शामिल हों। हमारे सोशल मीडिया अकाउंट्स को फॉलो करें @GuyJSteen @SteenMinistry। और अजीजों, आप हमें ईमेल भेजने से आज़ादी महसूस करें। आप हमें ईमेल भेज सकते हैं। मैं दुआ गो हूँ और मैं उम्मीद करता हूँ कि आपने ये जाना है कि खुदा आपसे प्यार करता है और आपके लिए भलाई पैदा करता है। खुदा आपको बरकत दे। हम आपसे बहुत प्यार करते हैं। खुदा आपको बरकत दे। मेरे प्यारे अजीजों, आज के एपिसोड का ये बहुत ही कीमती लम्हा है। अगर आपने यीशु मसीह को अपना शख्सी नजात दहिंदा कबूल किया है तो अजीजों, मैं चाहता हूं कि आप मेरे साथ मिलकर ये दुआ करें। यीशु मसीह कोई इंतखाब नहीं है, बल्कि वो आपकी दुआओं का जवाब है। यीशु मसीह एक रास्ता नहीं या वो कई रास्तों से बेहतर नहीं, बल्कि वो खुदा के पास जाने का वाहिद रास्ता है। यीशु हमारी आखिरी उम्मीद नहीं, बल्कि यीशु हमारी वाहिद उम्मीद है। यूहन्ना 14:6 में यीशु कहता है कि राह, हक और जिंदगी मैं हूं, कोई मेरे वसीला के बगैर खुदा के पास नहीं आता। तो मेरे अजीजों, अगर खुदा आपके दिल पर चोट लगा रहा है तो इसका मतलब है वो आपके दिल पर दस्तक दे रहा है। वो अपनी बाहें फैलाए आपके दरवाजा पर खड़ा है और मैं आपकी हौसला अफजाई करता हूं कि उसे अंदर आने दें, उसे अंदर आने दें, उसे अंदर आने दें। मेरे साथ ये दोहराएं, प्यारे यीशु, अभी और इसी वक्त मेरे दिल में आ, मुझे धोकर साफ कर और अपना फर्जंद बना ले। मैं तुझे अपना बादशाह कबूल करता हूं। मैं तेरा शुक्रगुजार हूं कि तू सलीब पर मुआ और फिर 3 दिन बाद तू जी उठा जैसा कि तूने कहा था। यीशु, मैं शुक्रगुजार हूं कि तूने मेरी दुआ सुनी और मुझे हमेशा की जिंदगी का तोहफा दिया। आमीन। तो अजीजों, अगर आपने ये फैसला लिया है तो ये बहुत ही कीमती और शानदार फैसला है और मैं आपको बताना चाहता हूं कि खुदा रूहुल कुद्स आपसे प्यार करता है, प्यार करता है, प्यार करता है, प्यार करता है। और मैं आपको बताना चाहता हूं कि आसमान पर जश्न मनाया जा रहा है और यीशु मसीह आपके इस फैसले से बहुत खुश है। और मैं आपकी हौसला अफजाई करना चाहता हूं कि चर्च जाना शुरू करें और तालीम हासिल करना शुरू करें। और मुझे बहुत खुशी होगी कि मैं आपके वसीला से जान सकूं कि आपने मसीह को कबूल किया है और यीशु को अपने दिलों में आने की दावत दी है नजात दहिंदा के तौर पर। अजीजों, इसे हमेशा याद रखें और कभी ना भूलें कि यीशु मसीह खुदावंदों का खुदा और बादशाहों का बादशाह है। आमीन। मैं सिडनी, ऑस्ट्रेलिया से आपके लिए प्यार भेज रहा हूं। फिर मिलेंगे।
गाइस टीम के साथ आज का पैगाम हमारे लिए बहुत ही बाबरकत था। हमने खुदा की कुव्वत को काम करते हुए देखा और अभी ये रुका नहीं है। हम उम्मीद करते हैं कि आने वाले दिनों में भी खुदा इसी तरह से काम करेगा। उसकी गवाही को हमेशा हम जारी रखेंगे और तब तक खुदावंद का जिंदा हाथ आप पर कायम रहे, आपको शिफा दे, आप पर मोहर करे, आपको तब्दील करे और आपको कुव्वत बख्शे। खुदा के लाजवाल प्यार के वसीला से खुदा आपको बरकत दे। गाइस टीम गॉस्पेल शो में आप सबको खुशामदीद। रोज बरोज लोग शिफा पा रहे हैं, निजात, शिफा, तब्दीली और इलाही कुव्वत पा रहे हैं। हम खुदा के गहरे प्यार का तजुर्बा कर रहे हैं। मेरा ईमान है कि अगर आपने बपतिस्मा पाया है और अगर आप बुलाए गए हैं तो आप मुकर्रर किए गए हैं, मसा किए गए हैं, चुने हुए हैं और पाक हैं और आप हलीम हैं। सिर्फ और सिर्फ यीशु मसीह पर ईमान लाने की बदौलत तो आप अपने मौजूदे के लिए नाउमीद ना हो, क्योंकि यीशु मसीह आपको खौफ और नाउमीदी की रूह नहीं देता, बल्कि वो आपको ताकत और कुव्वत बख्शता है। आप बहुत सी चीजों में से गुजरेंगे, मगर एक चीज है जिसे आप कभी भी नजरअंदाज नहीं कर सकते और वो यीशु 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 है। वो बेचैनी और डिप्रेशन को शिकस्त देता है, वो गुर्बत को शिकस्त देता है और ये सिर्फ यीशु ही कर सकता है। यीशु मसीह कोई इंतखाब नहीं, बल्कि वो हमारी दुआओं का जवाब है। यीशु हमारी आखिरी उम्मीद नहीं है, बल्कि वो हमारी वाहिद उम्मीद है। यीशु मसीह एक रास्ता नहीं या वो मुख्तलिफ रास्तों से बेहतर नहीं, बल्कि खुदा के पास जाने का वही वाहिद रास्ता है। खुदा की नाकाबिले यकीन ताकत, उसके कलाम की कुव्वत और लाजवाल हजूरी को हासिल करने के लिए तैयार हो जाए।